अस्सलाम वालेकुम। अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं, अगर मार्केट सिर्फ रैंडम है, रैंडम नंबर है या रैंडम नंबर्स का कलेक्शन होती है, तो दुनिया के सबसे सक्सेसफुल ट्रेडर्स कंसिस्टेंटली पैसा कैसे बना लेते हैं? और अगर चार्ट सिर्फ कैंडल्स होती हैं, तो इंस्टीट्यूशन बिलियंस ऑफ डॉलर सिर्फ इसी चार्ट को देख के डिसीजन कैसे ले लेते हैं? आज का लेसन शायद आपकी ट्रेडिंग की सोच को हमेशा के लिए बदल देगा, क्योंकि आज हम बात करेंगे द सीक्रेट हिडन इन द चार्ट। और ये फाउंडेशन लेक्चर का एक बड़ा ही इम्पोर्टेंट लेसन है, तो इसको ज़रूर ध्यान से एंड तक देखिएगा। और मैं गारंटी देता हूँ, इस वीडियो के बाद जब भी आप चार्ट ओपन करेंगे, आप उससे पहले जैसा कभी नहीं देख पाएंगे। हर ट्रेडर सेम चार्ट देखता है, फिर भी रिज़ल्ट अलग क्यों? एक ही यूरो यूएसडी का चार्ट है, एक ही गोल्ड का चार्ट है, एक ही बिटकॉइन का चार्ट है, सब ट्रेडर्स के सामने होता है, फिर भी 95% ट्रेडर लॉस करते हैं और कुछ लोग मिलियंस कमा लेते हैं। क्वेश्चन क्या है? डिफरेंस चार्ट में है? नहीं, डिफरेंस उस चीज़ में है जो चार्ट के अंदर छुपी हुई है, और अक्सर ट्रेडर उसे देख ही नहीं पाते। जैसे कि अब आपको ये सिंपल एक कैंडल्स का चार्ट नज़र आ रहा है, लेकिन एक प्रोफेशनल के लिए ये एक कहानी है, ये एक रिदम है। सोचिए, अगर दो डॉक्टर एक ही रिपोर्ट देख रहे हैं, एक डॉक्टर कुछ भी नहीं समझा और दूसरा डॉक्टर तुरंत डिजीज़ आइडेंटिफाई कर लेता है, क्या रिपोर्ट अलग थी? नहीं, डिफरेंस नॉलेज का था। एग्जैक्टली इसी तरीके से चार्ट भी एक लैंग्वेज है, एक नॉलेज है, और लैंग्वेज को समझने के लिए और लैंग्वेज को समझे बिना सिर्फ कैंडल्स देखना सिर्फ गेसिंग करना है। कैंडल क्या छुपा रही है? ये जो आपको एक कैंडल नज़र आ रही है, इसके अंदर क्या छुपा हुआ है? ये एक ग्रीन कैंडल है, ये एक रेड कैंडल है, किसी की विक बड़ी है, किसी की विक छोटी है। ये क्या हमें बताना चाह रही है? ये हमें क्या दिखाना चाह रही है? इसके अंदर कहानी क्या छुपी हुई है? ये क्या है? ये क्या सिर्फ एक कैंडल है? क्या कैंडल सिर्फ हाई, ओपन, लो, क्लोज नहीं क्लोज होती है, या इसके अलावा कुछ और भी से आगे है? हर कैंडल के पीछे बायर और सेलर की एक कहानी होती है। इमेजिन करें, एक ग्रीन कैंडल बने इस तरीके से। ज़्यादातर ट्रेडर बोलते हैं बुलिश कैंडल है, लेकिन क्या हर ग्रीन कैंडल बुलिश होती है? बिल्कुल नहीं। कभी ग्रीन कैंडल सिर्फ बायर का ट्रैप होती है, कभी रेड कैंडल इंस्टीट्यूशंस की बाइंग होती है। यानी जो चीज़ सरफेस पे नज़र आ रही है, ज़रूरी नहीं वो रियलिटी हो। और इसीलिए चार्ट का असली सीक्रेट कैंडल्स का कलर में नहीं, उनके बिहेवियर में छुपा होता है। मार्केट कभी रैंडम मूव नहीं करती, इस चीज़ को गौर से समझ लें। मार्केट कभी भी रैंडम मूव नहीं करती। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, क्या कभी आपने नोटिस किया है प्राइस बहुत दफ़ा सेम एरिया से रिवर्स होती है, कभी सेम डिस्टेंस ट्रैवल करती है, कभी सेम टाइप का पैटर्न रिपीट होता है? अगर मार्केट रैंडम होती, या रेपुटेशन कभी ये वाली रेपुटेशंस कभी पॉसिबल ही ना होती। रियलिटी ये है, मार्केट के अंदर एक हिडन रिदम होता है, बिल्कुल म्यूज़िक की तरह, गाने की तरह। अगर रिदम टूट जाए, म्यूज़िक सिर्फ नॉइज़, शोर बन जाता है। और अगर ट्रेडर रिदम ना समझे, जैसे कि मोस्टली ट्रेडर्स रिदम नहीं समझ पाते, चार्ट सिर्फ नॉइस लगता है। चार्ट इसलिए हमारे कॉन्सेप्ट का नाम मार्केट रिदम थ्योरी है, लेकिन रिदम देखना सीखना पड़ता है। ये आपको वैसे नहीं आएगा, ये आपको सीखना पड़ेगा, और इसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। सबसे बड़ी मिस्टेक क्या है? ट्रेडर्स जो हैं
وہ سب سے بڑی مسٹیک کیا کرتے ہیں، ایسی کیا غلطی ہے جو ٹریڈرز کو کبھی بھی پروفیٹیبل نہیں ہونے دیتی۔ نیا ٹریڈر کیا کرتا ہے، انڈیکیٹر لگاتا ہے، پھر دوسرا انڈیکیٹر لگاتا ہے، پھر تیسرا انڈیکیٹر لگاتا ہے، پھر موونگ ایوریجز لگا کے بیٹھ جاتا ہے، اور اینڈ میں چارٹ دکھائی ہی نہیں دیتا، اس کے اندر صرف اس کو انڈیکیٹرز ہی نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ لیکن اگر چارٹ خود ہی ایک لینگویج ہے تو ٹرانسلیشن کی ضرورت کیوں ہے؟ انڈیکیٹر صرف انفارمیشن کو ڈیلے کرتے ہیں، نہ کہ آپ کو اوریجنل انفارمیشن دیتے ہیں۔ اوریجنل انفارمیشن پرائس خود ہوتی ہے، یہ جو پرائس چل رہی ہے یہ اوریجنل انفارمیشن ہے، فرسٹ ہینڈ انفارمیشن ہے، سب سے فاسٹنس انفارمیشن۔ لیکن پرائس بھی تب سمجھ آتی ہے جب آپ اس کا سٹرکچر سمجھیں، جب آپ اس کا سٹرکچر سمجھیں۔ ایک بہت گہرا ٹاپک ہے سٹرکچر، ایک بہت گہرا ٹاپک ہے، اور اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے، جسے ہم فیوچر لیسن میں ڈیٹیل سے سیکھیں گے اور سمجھیں گے کہ اس کو کس طریقے سے ریڈ کیا جاتا ہے۔ ہڈن لیئرز کیا ہوتی ہیں؟ چارٹ کے اندر کتنی لیئرز ہوتی ہیں، ان کا کیا کیا جاتا ہے، ان کی یوٹیلائزیشن کیا ہوتی ہے؟ چارٹ کے اندر جو لیئرز ہوتی ہیں، پہلی لیئر کینڈلز کی ہوتی ہے، دوسری لیئر سٹرکچر کی ہوتی ہے، تیسری لیئر ردم کی ہوتی ہے، چوتھی لیئر ٹائمنگ ہوتی ہے، پانچویں لیئر انٹینٹ ہوتا ہے، جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، ٹائمنگ اینڈ انٹینٹ۔ آپ آنے والے لیکچرز میں ان چیزوں پہ کافی زیادہ زور دیکھیں گے کہ آپ کو پتہ چلے گا کہ ٹائمنگ اور انٹینٹ کی کتنی بڑی امپورٹنس ہے۔ اور جب یہ ساری لیئرز ایک ساتھ ملتی ہیں تب مارکیٹ کی سٹوری کلیئر ہوتی ہے۔ اکثر ٹریڈر صرف پہلی لیئر دیکھتے ہیں جو کہ صرف کینڈلز ہوتی ہیں، اور پروفیشنلز اندر کی کہانی پڑھتے ہیں کہ یہ کہانی ہمیں کیا بتا رہی ہے، اور اسی وجہ سے وہ مارکیٹ کو پریڈکٹ نہیں کرتے، وہ مارکیٹ کو ریڈ کرتے ہیں۔ یہ دونوں چیزیں بالکل الگ ہیں، اس کو سمجھیے گا۔ پریڈکشن گیملنگ ہے، ریڈنگ آبزرویشن ہے، ٹھیک ہے؟ ایک چھوٹا ایکسپیریمنٹ ہے، میں چاہتا ہوں آج کے بعد جب بھی آپ چارٹ اوپن کریں ٹریڈ مت لیں، صرف آبزرو کریں اور دیکھیں پرائس سیدھا موو کرتی ہے یا ردم میں۔ دیکھیں ہر موو کے بعد پاز کیوں آتا ہے، ہر موو کے بعد پاز کیوں آتا ہے، ہر بریک آؤٹ سکسیسفل کیوں نہیں ہوتا، ہر سپورٹ ہولڈ کیوں نہیں ہوتی۔ کوشچن لکھیں، آنسر مت ڈھونڈیں، کیونکہ آنسر ہم اگلے لیسن میں ایک ایک کر کے ڈسکور کریں گے۔ آج ہم صرف ایک ڈور اوپن کیا ہے، آپ کے لیے میں نے صرف ایک دروازہ اوپن کیا ہے، ابھی ہم روم کے اندر انٹر بھی نہیں ہوئے۔ اگلے لیسن میں میں آپ کو وہ چیزیں دکھانے والا ہوں جو شاید کسی انڈیکیٹر سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، ایک کانسیپٹ جو ہر مارکیٹ، ہر ٹائم فریم اور ہر انسٹرومنٹ میں ایگزسٹ کرتا ہے۔ اور جب وہ کانسیپٹ سمجھ نہیں آتا، چارٹ صرف رینڈم کینڈلز لگتی ہیں، لیکن جس دن وہ کنسیپٹ سمجھ آ گیا مارکیٹ آپ سے باتیں کرنا شروع کر دے گی۔ اسی لیے نیکسٹ لیسن بالکل مس مت کریں، کیونکہ ایم آر ٹی فاؤنڈیشن کا اصلی سفر اب شروع ہونے والا ہے۔ اگر آج کا لیسن ویلیوبل ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور میں آپ سے پھر ملتا ہوں اپنے تھرڈ لیسن میں، ایم آر ٹی فاؤنڈیشن کے تھرڈ لیسن میں، جس کا ٹائٹل ہے وائی موسٹ ٹریڈرز نیور سی اٹ۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔